कराची गुल प्लाजा में आतिश ज़दगी बरकरार। तीसरे दर्जे की आग कई घंटे बाद भी बुझाई न जा सकी। इमारत के मुख्तलिफ हिस्से गिरना शुरू हो गए। जाम बहक अफराद की तादाद 7 हो गई। 30 से ज़ायद जख्मी। मुतादिद अफराद की हालत तशवीशनाक। इमारत से मुसलसल धुआं उठ रहा है। आग बुझाने में मजीद वक्त लग सकता है। रेस्क्यू काम की मीडिया से गुफ्तगू। KMC रेस्क्यू 1122 और पाक नेवी की टीमें मुश्तरका रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ। 20 से ज़ायद फायर टेंडर्स, स्नॉर्कल, वाटर बाउजर और टैंकर्स के जरिए कार्रवाई जारी। टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से फायर फाइटर्स को अंदर जाने में मुश्किलात। मजीद अफराद और लाशों की मौजूदगी का खदशा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह गुल प्लाजा पहुंच गए। इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक शॉर्ट सर्किट के बाइस आग लगी। प्लाजा में 1000 से ज़ायद दुकानें थी। 58 से ज़ायद अफराद लापता हैं। इमदादी कामों का सिलसिला जारी है। वज़ीर आला की मीडिया से गुफ्तगू। बोले आतिश ज़दगी के वाक़े में कीमती जानें ज़ाया हुई। वाक़े में एक फायर फाइटर और 5 शहरी जाँ बहक हुए। गुल प्लाजा आतिश ज़दगी के वाक़े पर अफसोस है। वज़ीर आज़म ने अभी तक मुझसे राब्ता नहीं किया। अफसोस, कुछ लोग साने पर सियासत कर रहे हैं। इंतशार फैलाने वालों पर ध्यान नहीं देता। मुतासरीन को रिलीफ देने का भी ऐलान किया। कराची एमेजिना रोड पर गुल प्लाजा में आतिश ज़दगी का वाक़या। लापता होने वालों की तादाद 60 से ज़ायद हो गई। 32 साला शेख सलमान, 17 साला सलमान भी लापता। नॉर्थ नाजिमाबाद की फैमिली भी लापता अफराद में शामिल। 42 साला उमर नबील की अहलिया डॉक्टर आयशा और बेटा अली भी लापता है। 15 साला सुफियान, 26 साला चर्चल, 15 साला हसन की अपने प्यारों की तलाश है। अहल खाना अस्पतालों में अपने प्यारों की तलाश में मसरूफ हैं। सिविल अस्पताल के बंद सेंटर के बाहर भी मुतासर अफराद के अहल खाना की बड़ी तादाद मौजूद। अहल खाना के मुताबिक रात तक राबता था, लेकिन अब फोन बंद है। खदशा है कई अफराद अब भी इमारत के अंदर मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को गुल प्लाजा में आतिश ज़दगी से मुतालिक कमिश्नर कराची और डिप्टी कमिश्नर साउथ की रिपोर्ट पेश कर दी गई। गुल प्लाजा में आतिश ज़दगी का वाक़या रात 10:15 बजे पेश आया। रिपोर्ट के मुताबिक आग लगने से 1200 दुकानें जल गईं। फायर ब्रिगेड की कार्रवाई के बाद आग पर 60 से 70% काबू पा लिया गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का आतिश ज़दगी के वाक़े में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। आग बुझाने के दौरान शहीद होने वाले फायर फाइटर की कुर्बानी को खराज अकीदत पेश। कहा, फायर फाइटर्स ने अपनी जानें खतरे में डालकर शहरियों की जिंदगियां बचाई। वज़ीर आला का इंतजामिया, पुलिस, रेस्क्यू इदारों को ऑपरेशन जारी रखने का हुक्म। गुल प्लाजा आतिश ज़दगी पर सीनियर वजीर शर्जीना मेमन का गहरे दुख और अफसोस का इजहार। 40 स्नॉर्कल्स की मदद से आग पर काफी हद तक काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। सीनियर वजीर सिंध ने कहा, हुकूमत 100% कूलिंग मुकम्मल होने तक मुतमईन नहीं होगी। वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी और फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार की जा रही है। ताजरों के माली नुकसानात का तखमीना लगाया जाएगा। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गुल प्लाजा आतिश ज़दगी पर इजहार अफसोस। ज़ख्मियों को फौरी तिब्बी सहूलियात की हिदायत। वज़ीर आज़म की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और मुतासरीन को हर मुमकिन इमदाद फराहम करने की ताक़ीद। रेस्क्यू ऑपरेशन में तमाम इदारों को मिलजुल कर काम करने की हिदायत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस और ताज़ियत का इजहार। मुतासरा ख़ानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। लोगों का बहुत नुकसान हुआ, तनहा नहीं छोड़ेंगे। बिलावल भुट्टो सरदारी का एमेजिना रोड शॉपिंग प्लाजा आतिश ज़दगी पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। जाम बहक अफराद के अहल खाना से दिली तासियत। ज़ख्मियों की जल्द से एहतियाबी के लिए नेक तमन्नाएं। वज़ीर आला सिंध और मेयर कराची को रेस्क्यू और इमदादी कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी का गुल सेंटर का दौरा। मुतासर ताजरों से मुलाकात। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन अंजाई की फौरी रेस्क्यू और मुतबादिल ट्रैफिक रूट्स बनाने की हिदायत। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का जानी नुकसान पर अफसोस। गमज़दा खानदानों के साथ खड़े होने का ऐलान। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का शहीद फायर फाइटर फुरकान पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कहा, शहीद फुरकान अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए जाम शहादत नोश कर गए। रेस्क्यू इदारों के अहलकार अपनी जान हथेली पर रखकर सूरत हाल को मामूल पर लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। दुख की इस घड़ी में हम शहीद फुरकान के अहल खाना के साथ हैं। बल्दिया उस्मा कराची अपने शहदा मुलाजमीन की मुकम्मल मदद करेगी। सानेहा गुल प्लाजा शहीद फायर फाइटर फुरकान और इमारत में फंस कर जाँ बहक होने वाले ताजिर काशिफ की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली अली खुर्शीदी की नाजिमाबाद फायर स्टेशन में शहीद फायर फाइटर फुरकान की नमाज जनाजा में शिरकत। अहल खाना से दिली ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। इमारत में फंस कर जाँ बहक होने वाले ताजिर काशिफ की नमाज जनाजा गार्डन गफूरिया मस्जिद में अदा। जनाजे में सूबाई वजीर सैयद खनी, डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद, अहल खाना और इलाका मकीनों की शिरकत। सूबाई वजीर और डिप्टी मेयर ने लवाहिकीन को हर मुमकिन मदद और इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी करवाई।
سینیٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا. ایوان بالا کا اجلاس کل شام 4 بجے اور قومی اسمبلی کا اجلاس کل شام 5 بجے ہوگا. قومی اسمبلی کے اجلاس میں سوال و جواب کا مرحلہ ہوگا. اسلام آباد میں بغیر اجازت فرنیچر نمائش کے انعقاد پر توجہ طلب نوٹس بھی زیر بحث آئے گا. صدر پاکستان کے خطاب پر شکریہ کی تحریک اور بیرون ملک سفر ویزا مسائل پر بحث متوقع ہے. سینیٹ اجلاس میں قانون سازی سے متعلق متعدد اہم بلز اور قومی امور زیر بحث آئیں گے. مسلم فیملی لاز ترمیمی بل 2026, آئینی ترمیم بل 2026 اور الیکشنز ایکٹ 2017 میں ترمیم کا بل پیش کیے جانے کا بھی امکان ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پاکستان کو غزہ امن بورڈ میں شمولیت کی دعوت. وزارت خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے تصدیق کر دی. کہا وزیر اعظم پاکستان کو امریکی صدر کی دعوت موصول ہو چکی ہے. پاکستان غزہ میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے کی جانے والی عالمی کوششوں میں اپنا کردار ادا کرتا رہے گا. پاکستان کا موقف واضح ہے کہ ایسی عالمی کاوشوں کے ذریعے مسئلہ فلسطین کا دیر پا اور منصفانہ حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق نکالا جائے. حکومت پاکستان ڈیجیٹل اکنامی میں سہولت کار کا کردار ادا کرنا چاہتی ہے. ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی اس کے لیے معاون ماحول فراہم کرنا اولین ترجیح ہے. وزارت خزانہ $2 ارب مالیت کے قرضے سے ایک حصے کو ٹوکنائز کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے, جس کا بنیادی ہدف ریٹیل سرمایہ کار ہوں گے. مشیر خزانہ خرم شہزاد کا بیان. کہا کرپٹو ریگولیشن کے لیے الگ فریم ورک یا اتھارٹی پر غور کیا جا رہا ہے. پاکستان متحدہ عرب امارات کے ماڈل سے سیکھتے ہوئے محتاط پیش رفت کر رہا ہے. نوجوانوں کو جدید مالیاتی شعبوں میں مواقع فراہم کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا اہم اقدام. سہولت بازار پروجیکٹ سے 55,000 خاندانوں کے گھر میں چولہا جلنے کا لگا. پنجاب بھر میں 46 سہولت بازاروں میں 9,200 لوگوں کو باعزت روزگار مل گیا. سہولت بازاروں میں ایک سال کے دوران 8.5 کروڑ افراد کی آمد ہوئی. 42.5 کروڑ روپے کی خریداری کی گئی. سبزی, پھل اور 13 اشیاء خورنوش ہول سیل نرخ پہ دستیاب ہیں. صارفین کو 11 کروڑ روپے کی بچت. وزیر اعلیٰ کا مزید 30 نئے سہولت بازار 30 جون تک مکمل کرنے کا ہدف مقرر. کہا پنجاب کے ہر شہری کو سستی اور معیاری اشیاء مہیا کرنے کے لیے پرعزم ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے صاحبزادے جنید صفدر کے دعوت ولیمہ کی تقریب شریف فارم جاتی عمرہ رائے ونڈ میں ہوئی. تقریب میں نواز شریف, وزیر اعظم شہباز شریف, فیلڈ مارشل عاصم منیر کی شرکت. وفاقی صوبائی وزراء اور اہم سیاسی و سماجی شخصیات بھی شریک ہوئیں. دلہا جنید صفدر اپنی دلہن شانزیہ علی روہیل کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے تقریب میں پہنچے. پنڈال کو بھی دلہن کے عروسی لباس کی نسبت سے پنک پھولوں کے ساتھ سجایا گیا تھا. ضلع گھوٹکی کے علاقے رونتی میں پولیس کا فیصلہ کن آپریشن جاری. 2 سال 9 ماہ پہلے اغوا ہونے والا شہری محمد عبداللہ ارائیں ولد محمد افضل بازیاب کروا لیا گیا. مغوی بورے والا کا رہائشی ہے. پولیس کا دعویٰ آپریشن کے دوران پولیس کی ڈرون کارروائی خطرناک ڈکیت بخشر اور شاہین شر کا بھائی اصغر شر مارے گئے. مزید 2 ملزمان کے شدید زخمی ہونے کی اطلاعات. پولیس اور رینجرز کے مشترکہ آپریشن کے دوران 2 ڈاکوؤں محمد عیسیٰ اور بابو شر نے سرنڈر کر دیا. اوباڑو رونتی کچے میں ڈاکوؤں کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا. ایس ایس پی گھوٹکی انور کیتران کا اعلان. بھارتی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ماہی گیروں کو حراست میں لیے جانے کا معاملہ. کراچی کے علاقے ابراہیم حیدری میں پاکستانی ماہی گیروں کے لواحقین کا احتجاجی مظاہرہ. ابراہیم حیدری کے 9 ماہی گیر پاکستانی سمندری حدود میں مچھلی کے شکار کے لیے گئے تھے. بھارتی کوسٹ گارڈ نے انہیں گرفتار کر کے بھارت منتقل کر دیا. مظاہرین کا بیان. احتجاج میں ماہی گیروں کے اہل خانہ نے شدید تشویش کا اظہار کر دیا. گرفتار ماہی گیروں کے گھروں میں فاقہ کشی اور رنج و غم کا ماحول ہے. غریب ماہی گیروں کی گرفتاری انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی قرار دی گئی. وفاقی حکومت سے رہائی کے لیے کردار ادا کرنے کی اپیل. تربت میں کیچ اسپورٹس اینڈ فٹنس فیسٹیول 2026 اپنی نوعیت کا پہلا تاریخی ایونٹ بن کر کامیابی سے اختتام پذیر. اختتامی تقریب حاجی لیاقت کلب کراچی اور DC 11 کیچ کے درمیان سنسنی خیز فٹ بال میچ کے ساتھ منعقد. صوبائی وزیر ظہور بلیدی کی بطور مہمان خصوصی اختتامی تقریب میں شرکت. ضلع انتظامیہ, معززین اور سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ ہزاروں شائقین نے بھی تقریب میں شرکت کی. 12 روزہ فیسٹیول میں کرکٹ, فٹ بال اور والی بال کے مقابلے ہوئے. ایران کی ٹیموں کی شرکت نے فیسٹیول کو علاقائی ہم آہنگی کی علامت بنایا. اختتامی تقریب میں شاندار میوزیکل پروگرام, آتش بازی اور کھلاڑیوں میں نمائش